बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। 2024 के बारे में लोग अफवाहें फैला रहे हैं कि बहुत बैड साल है, बड़े तूफान आएंगे, बड़ा इकनॉमिक क्रंच आएगा, पर पता नहीं क्या होगा और क्या होगा। इसमें मैं अर्ज कर दूं कि कुछ भी ऐसा नहीं होने वाला कि जो पहले नहीं हो चुका हुआ। ठीक है ना, जो पाकिस्तान में पहले होता रहा है ना, उसी तरह की सिनेरियो और सूरत हाल रहनी है। पाकिस्तान में अब इमरान खान साहब की जब हुकूमत आई थी तो 2-2.5 साल बड़ा ज़बरदस्त काम चला था, बहुत अच्छा, हुकूमत भी ठीक, आर्मी और वज़ीर आज़म एक पेज के ऊपर हैं। तो वो जो है ना चीज़ हुई। ठीक है, तो पाकिस्तान में पिछले 75-76 सालों से ऐसा ही होता आ रहा है। कभी कोई वज़ीर आज़म आता है, 2-3 साल सही चलता है, उसके बाद वो चेंज कर देते हैं। ठीक है ना, कि ये चल ना जाए, किधर चल गया तो शायद साड़ी अहमियत ही ख़त्म हो जाए। यानी ये अपना लेवल, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस ही नहीं है कि यार आपकी अहमियत जो है वो ख़त्म हो ही नहीं सकती। ठीक है, तो असल में किसी की अहमियत तो लोगों के दिलों में होती है ना, और वहाँ से ख़त्म होगी तो फिर आपने क्या कर लेना है। लोगों के दिलों से ही अगर आप उतर गए, कोई किसी के दिल से उतर जाए, तो उसको आप क्या, आप वो क्या ज़िंदगी जिएगा। तो ये हुआ अनफॉर्चुनेटली। आने वाले सालों में भी ऐसा ही होना है, आप देख लीजिएगा। आने वाले सालों में भी कोई हुकूमत अभी आएगी, इलेक्शन होंगे, 2-3 साल ठीक चलेगा, उसके बाद वो होगा। अच्छा, असल बात जो है, ये सियासी बात नहीं है। असल बात ये है कि जो लोग ये सोचते हुए ज़िंदगी गुजार देते हैं कि ऐसा होए तो अच्छा होगा, ये हुकूमत आ जाए तो इस तरह जमहूरियत या फलाना आ जाए तो अच्छा होगा, वो लोग हमेशा नुकसान में रहते हैं। क्योंकि पिछले 6,500 साल की जो रिकॉर्डेड हिस्ट्री है, उसमें जंगो जदल हुई, मीर जाफ़र मीर सादक हुए, कत्लो गारत गरी हुई, जिसकी लाठी उसकी भैंस हुई। हैं जी, जालिम जो है वो मजलूम के ऊपर जुल्म करता रहा। हैं जी, आसमान नहीं फटा। ठीक है, तो ये इस दुनिया का एक सिस्टम और एक मामला है, वो चलता रहेगा। मेरी आपकी ज़िंदगी हो रही 10-20-50 साल है। ठीक है ना, तो इतनी बड़ी हमें टेंशनें पालने की क्या ज़रूरत है। हाँ, एक टेंशन ज़रूर पालें, अपने आप को माशी तौर पे स्ट्रांग करें, अपनी आमदनी बढ़ाएं, आमदनी के नए ज़राए पैदा करें। ठीक है, अपनी अखराजात को कंट्रोल करें, नोट डाउन करें, और गैर ज़रूरी अखराजात ख़त्म करें, और ज़िम्मेदारी से और ईमानदारी से मेहनत करें और ज़्यादा पैसा कमाएं। अगर आपका ज़्यादा पैसा होगा तो आप आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। क्योंकि आज माजी में दुनिया से के में जाना, इंटरेक्ट करना मुश्किल था। आज आपके पास जेब में पैसा होना चाहिए। दुनिया की एयरलाइंस आपको वेलकम कर रही हैं, आप दुनिया में कहीं भी जा सकते हैं। तो मैं आपको ये नहीं बता रहा कि आप सेल्फिश हो जाएं, और मैं बिल्कुल सेल्फिश होने की बात नहीं कर रहा। अपने लोगों का ख्याल रखें। पाकिस्तान हमारा है और इसका हमने सोचना है, इस पर हमने काम करना है, हमने इसको ठीक करना है, इसमें मसाइल हमने ख़त्म करने हैं। लेकिन मैं आपको बताना ये चाह रहा हूँ कि 6,500 साल हो गए हैं, तारीख़ इस चीज़ की चीख चीख के गवाही दे रही है कि ये दुनिया में क्या कुछ हुआ और क्या कुछ होना है। ठीक है ना, तो ये जो सारे क्राइसिस हैं और सारे नाइंसाफ़ियाँ, जुल्म, ज़्यादतियाँ, ये हैं कि इधर मजलूम ने जन्नत हासिल करनी है और जालिम ने जहन्नम में जाना है। ठीक है ना, अल्लाह ने तो वो बिल्कुल हर के लिए फ्री दे दिया ना, कि भाई आप की ज़िंदगी है और आप इसमें से जो अचीव करना चाहते हैं वो अचीव करें। तो जालिम जो है, गासिब जो है, आइन तोड़ने वाला जो है, वो जहन्नम खरीद रहा है। उसकी नस्लें भी जहन्नम में जाएंगी इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि वो उसकी नस्लें भी उसी डायरेक्शन पे हैं। ठीक है ना, और जो मजलूम है वो पहले अंग्रेज से लड़ा, फिर हिंदुस्तान से लड़ा, अब इनसे लड़े। तो ये सारी लड़ाई और सारा उसका नुकसान, ये सारा जो उसने जुल्म सहे है, इसका अल्लाह के यहाँ अजर बड़ा अजीम है। तो ये जो 2024 में कहते हैं ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, बिल्कुल इन चीज़ों पे ध्यान ही ना धरे। ये अल्लाह ताला की सरज़मीन है, ये दुनिया अल्लाह की है, ये कायनात अल्लाह की है, और सिर्फ उससे मांगे। अस्तगफिरुल्लाह
کی تسبیح پڑھیں, زیادہ سے زیادہ اللہ سے دعا مانگیں, اچھا مانگیں. یہ جو کیافے لگانے والے یا جو مستقبل کا حال بتانے والے جو ہیں, یہ جھوٹے ثابت ہوں گے, کیونکہ وہ اللہ چیزوں کو بدل دیتے ہیں. اللہ یہ طاقت رکھتے ہیں, یہ ایبلٹی رکھتے ہیں. یہ سسٹم اللہ کے اختیار اور کنٹرول کے اندر ہے. اور دعا سے اور نماز سے مدد مانگے, جو بھی اللہ نے ہمیں طریقہ بتایا ہے کہ دعا اور نماز سے مدد مانگے. تو یہ جو 2024 کیسا برا ہوگا, یہ ہونے والا ہے, وہ بالکل اس پہ کان نہ دھریں. 2024 انشاءاللہ تعالیٰ بہت اچھا اور بہترین سال ثابت ہوگا. تو یہ میں آپ کو جو میسج ہے وہ یہ اس ڈائریکشن کے اوپر ہے کہ یہ کبھی نہ سوچیں کہ ہمارا آگے آنے والا ٹائم برا آ رہا ہے. انشاءاللہ بہترین ٹائم آنے والا ہے. پاکستان بہترین ڈائریکشن میں جائے گا. پاکستان میں لوگوں کو شعور آ گیا. اب عوام جب نکلے گی تو یہ سڑکیں چھوٹی پڑ جائیں گی. آپ کی سوچ ہے. لاہور, کراچی, اسلام آباد, بڑے شہروں میں تو ہے ہی ہے. چھوٹے شہروں میں جو اس وقت لوگوں کے جو خیالات ہیں وہ ناقابل بیان ہیں, ناقابل بیان, کہ وہ کتنا سیاسی شعور حاصل کر چکے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان سیٹ ہوگا اور کوئی کرائسس, کوئی پرابلم جو ہے وہ آنے والی نہیں ہے. اللہ کا اور لوگوں کا, ایک بات یاد رکھیں, اللہ اور لوگوں کا کنیکشن ہمیشہ سے قائم ہے. ہاں, جب انسان غافل ہو جاتا ہے تو کنیکشن ویک ہو جاتا ہے. تو اس کا ایک ہی راستہ ہے کہ وہ اپنے کنیکشن کو مضبوط کرنے کے لیے کام کرے. ہاں جی, نماز پڑھے, دعا کرے, اللہ سے ذکر اذکار کرے, اچھے کام کرے, لوگوں کی بھلائی کا جو منصوبہ کو کام کرنا چاہتا ہے وہ کرے. یہ اللہ کو پسند ہے. اللہ اس کے اوپر خوش ہوتے ہیں, کیونکہ شیطان نے کہا تھا کہ یہ انسان جو ہے یہ دنیا میں فساد پھیلائے گا, تم ان سے اشرف المخلوقات کا اختیار دینے والے ہو, تو یہ مس یوز کرے گا اس اختیار کو. تو اللہ نے کہا تھا کہ نہیں, یہ انسان ہے, یہ میری راستے پہ چلے گا. میں نے اس کو سمجھا دیا, میں نے اس کو وے آف لائف بتا دیا. میں نے مطلب بعد میں تو اللہ نے پیغمبر, اللہ کے جو نبی ہیں وہ بھیجے اور وہ سارا میسج مکمل کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو جب انسان اللہ سے جتنا اسٹرانگ کنیکشن بنے گا اتنا اس کا مستقبل شاندار ہے, اتنا اس کی زندگی سکون میں ہے, اتنا جو ہے وہ اس پوری زندگی سے وہ بھرپور لطف اٹھائے گا جتنا اللہ کے قریب ہوگا. اور جتنا اللہ سے دور ہٹے گا, خوف آ جائیں گے انجانے, مال کا خوف, جان کا خوف, ہے جی, عزت کا خوف, یہ تمام اس کے بے شمار اور خوف آ جائیں گے اس کو جب اس کا کنیکشن اللہ سے کمزور ہوگا. تو یہ ایک سمپل اور سیدھا راستہ ہے. سیدھا, اللہ ہمیشہ سیدھا راستے کی تلقین فرماتا ہے اور سیدھے راستے کو پسند فرماتا ہے کہ بندہ وہ اختیار کرے. اور جو بندہ اللہ سے ڈرنے کی بجائے کسی سے ڈرتا ہے, کسی کے بارے میں دل میں بڑا خوف رکھتا ہے اور اللہ کے بارے میں اس کے برعکس اختیار نہیں سوچتا کہ اللہ کا شاید اختیار نہیں ہے. کیونکہ آج آپ جس معاشرے میں ہمیں نا, یا کوئی بھی آپ کا کرائسس آ جائے نا, تو لوگ دانستہ طور پہ کہتے ہیں کوئی ادھر بندہ ہے آپ کے پاس, اس لائن میں بندہ ہے, فوج میں کوئی بندہ ہے, پولیس میں کوئی بندہ ہے, یا آپ کا کوئی بندہ ہے FIA میں کوئی بندہ ہے. وہ اللہ پہ ان کا یقین نہیں ہوتا, کیونکہ وہ بندوں پہ یقین ہوتا ہے ان کا. بس یہی پہ جس پہ یقین کیا وہ تو حضرت یونس علیہ السلام کے ساتھ جو معاملہ پیش آ گیا تھا کہ اللہ پہ پیغمبر ہونے کے ناطے یقین کم ہو گیا تھا اور دوسری تدبیروں پہ اوپر یقین ہو گیا تھا. تو اگر انسان دوسری تدبیروں کے اوپر زیادہ ایمفسائز کرے, کوشش کرے, وہ اتنا ہی زیادہ ان چیزوں میں الجھ جاتا ہے, اس کا کام رک جاتا ہے, ڈیلے ہو جاتا ہے, نقصان ہو جاتا ہے, خوف بڑھ جاتا ہے, خوف ملٹی پلائی ہو جاتا ہے. اور جتنا اللہ پہ یقین رکھے خوف ختم ہو جاتا ہے, اس کی بگڑے کام بن جاتے ہیں اور اس کے وارے نیارے ہو جاتے ہیں. اور وہ حیران ہوتا ہے کہ یہ کیسے ہوا. وہ اس سے ایسے ہوا کہ کیونکہ وہ اللہ کو اس نے سچے دل سے یاد کیا تو ہوا. تو یہ ایک سسٹم ہے. 2024 بہت اچھا سال ہے انشاءاللہ تعالیٰ, اللہ پاک کے حکم سے. اللہ پاک کی دنیا میں ہم رہتے ہیں. اللہ ہم عاجز ہیں. اللہ جو ہے وہ بہت پاورفل ہے, بہت بڑا حاکم ہے,
اور یہ ہمارا ایمان ہے، اور جتنا پختہ یہ ایمان ہوگا اتنی زندگی آسان ہوگی۔ پراپرٹی انٹرویو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔